थैंक यू सो मच। आप सोशल मीडिया पे शो को लाइक करते हैं, सब्सक्राइब करते हैं, शेयर करते हैं, प्लीज़ कीप डूइंग दैट, उससे हौसला अफजाई होती है। मुझे अक्सर लोग कहते हैं कि तारिक भाई शो के अलावा भी आप वीडियोस बनाएं, जो कि मैं पूरी कोशिश अब करूँगा। एक दो वीडियोस मैंने बनाई भी थी कोविड-19 के ऊपर, आई थिंक लॉन्ग रेजिडेंस पे, लेकिन अब से पूरी कोशिश करूँगा कि मैं रेगुलर इमिग्रेशन कवानीन के ऊपर आपके लिए वीडियोज़ लेके आऊँ। एक छोटी सी मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, क्योंकि हमने एक सर्विस मैंने खुद शुरू की है जो कि हमारी टेलीफोन बुकिंग सर्विस है, और आपको पता है कि मेरा मोबाइल नंबर बिल्कुल अवेलेबल होता है अगर कोई मुझसे बात करना चाहे। लेकिन अगर आप कोई केस मुझसे डिस्कस करना चाहते हैं अपना, एंड यू आर नॉट माई क्लाइंट, तो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ आप ये ऑनलाइन टेलीफोन बुकिंग सर्विस को यूज़ करें। इसका लिंक इस वीडियो के नीचे अवेलेबल है। आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप इसको यूज़ करें। अगर आप चाहते हैं तो आप मुझसे रब्ता भी कर सकते हो और मैं आपको ये लिंक भी भेज सकता हूँ। बट मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको कोई मुझसे एडवाइस लेनी है, कोई इन्फॉर्मेशन लेनी है अपने केस के बारे में, क्योंकि आप मुझे डॉक्यूमेंट्स भिजवा रहे हैं, तो आई विल बी ग्रेटफुल अगर आप हमारी इस टेलीफोन सर्विस को यूज़ करें। उसके अलावा अगर आप मुझसे मिलना चाहते हैं, दैट इज़ वेरी ईजी। मेरे ऑफिस का नंबर इज़ एट द बॉटम ऑफ द स्क्रीन, या मेरा मोबाइल नंबर भी आपके पास अवेलेबल होता है। आप उस पर मुझसे रब्ता करके अपॉइंटमेंट बना सकते हैं। अपना ख्याल रखें। थैंक यू सो मच एंड एन्जॉय द शो। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। शो का फॉर्मेट आपको पता है। अगर आपका इमिग्रेशन का कोई भी मसला है, आप इस शो में कॉल कर सकते हैं। मैं पूरी कोशिश करूँगा कि मैं आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन दूँ जो आपके लिए फ़ायदा मंद साबित हो सके। अब इससे पहले हम कॉल्स का सिलसिला लें, कपल ऑफ थिंग्स जो मैं लोगों को बताना चाहता हूँ। एक चीज़ तो ये कि काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि तारिक भाई ज़ब्रानो का अभी तक नई गाइडेंस आई है या नहीं। तो अभी भी हम लोग गाइडेंस का वेट कर रहे हैं, बिकॉज ज़ब्रानो की जब नई गाइडेंस आएगी तो उसमें होम ऑफिस ने कंसेंट ऑर्डर में बोला है कि हम बताएंगे कि लेट एप्लीकेशंस को हम किस तरीके से डील कर रहे हैं। क्योंकि काफ़ी लोगों ने 30 जून की डेडलाइन मिस कर ली। उनको पता नहीं था कि अगर उनके ब्रिटिश बच्चे हैं तो वो ज़ब्रानो एप्लीकेशन एज ए ज़ब्रानो केयर डाल सकते हैं, और उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। काफ़ी कॉल्स आ रही हैं मुझे, और मुझे बोला जा रहा है कि तारिक भी हम लेट एप्लीकेशन कर सकते हैं, यानी होम ऑफिस ने उसके बारे में क्या बोला है। तो मैंने उसके ऊपर एक वीडियो भी बनाई हुई है, लेकिन मैं उसको थोड़ा सा रिपीट करना चाहता हूँ क्लैरिफिकेशन के लिए, कि अभी तक जो गाइडेंस है उस केस लॉ की, वो अभी तक, यानी कि जो होम ऑफिस ने प्रॉमिस किया था कि जी हम कोई ना कोई अपनी पॉलिसी गाइडेंस निकालेंगे जो अकॉर्डिंग टू जो जज ने भी जजमेंट दी उसके हिसाब से हम उसको एड्रेस करेंगे, वो अभी तक आई नहीं है। बट एट द सेम टाइम मैंने लोगों को बोला है, क्योंकि होम ऑफिस की एक गाइडेंस है लेट एप्लीकेशंस की, जिसमें होम ऑफिस ने बोला है कि अगर आपकी कोई भी ईयू की एप्लीकेशन है यूरोपियन यूनियन के अंडर की रेगुलेशंस या लॉ के अंदर, अपेंडिक्स के अंदर, और आप किसी वजह से वो एप्लीकेशन इन टाइम नहीं कर सके, तो आप अभी भी डाल सकते हैं। हमें सिर्फ आप अपनी रीज़न दें कि आप इन टाइम एप्लीकेशन क्यों नहीं कर सके, जिसमें क्या कंपेलिंग एंड कंपैशनेट रीज़न थे। जिसमें वन ऑफ द रीज़न इज़ कि आपको पता नहीं था कि जी 30 जून डेडलाइन है। तो आप उस पॉलिसी के तहत भी ज़ब्रानो की लेट एप्लीकेशन कर सकते हैं। तो हम अपने पहले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम शाहिद महमूद है, मैं ब्रेडफोर्ड से बोल रहा हूँ। जी तो मेरा कौन सा क्वेश्चन है कि मैं यहाँ पे ब्रिटिश नेशनलिटी के लिए अप्लाई करना चाह रहा हूँ, जी तो कैसे हो सकता है? तो इसका कोई बता सकते हैं? थैंक यू सो मच। देखें, ब्रिटिश नेशनैलिटी अगर आप ये पूछ रहे हैं कि एप्लीकेशन कैसे होती है, तो जो बेस्ट तरीका एप्लीकेशन करने का वो होम ऑफिस की वेबसाइट पे ऑनलाइन है। क्योंकि जब आप ऑनलाइन एप्लीकेशन करते हैं तो उसमें जवाब जल्दी आपको मिलता है, और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि आप बड़े ईज़िली और बड़े आप समझ लें स्मूथ तरीके के साथ ऑनलाइन एप्लीकेशन के बाद अपनी अपॉइंटमेंट भी बुक कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट भी अपलोड कर सकते हैं। जहाँ तक बात होती है एलिजिबिलिटी की, तो वो मैं लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि किसी कॉम्पिटेंट पर्सन के पास जाएं एंड मेक श्योर करें कि जब आप अपनी नेशनैलिटी की एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो एलिजिबिलिटी रिक्वायरमेंट आपकी सारी मीट हो। लेकिन प्लीज़ सर, ऑनलाइन जाएंगे तो वहाँ फॉर्म्स भी हैं जो आप ऑनलाइन भरते हैं, और ऑनलाइन फॉर्म भरने के बाद एक चेकलिस्ट आती है जो आपने डॉक्यूमेंट उनको प्रोवाइड करने अकॉर्डिंग टू द चेकलिस्ट। तो बस इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड बिफोर आई गो टू द नेक्स्ट कॉलर,
ऑनलाइन फॉर्म में जो एक की डिफरेंस है नेशनैलिटी की, नेचुरलाइजेशन की, कि अब आपको अपने रेफरीज की डिटेल्स पहले से पता होनी चाहिए, जिसमें उनके पासपोर्ट नंबर, घर का एड्रेस, ईमेल, मोबाइल नंबर एक्सेट्रा, और कितने अरसे से वो आपको जानते हैं। पहले होता था कि लोग प्रिंट करते थे फॉर्म, उनके पास लेके जाते थे, वो हाथ से अपनी डिटेल्स डालते थे। अब आपको अगर ऑनलाइन एप्लीकेशन भर रहे, सारी डिटेल पहले से प्रोवाइड करके देनी होती है। थैंक यू सो मच फॉर योर कॉल। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तारक भाई, मैंने ये पता कर, मेरा सवाल ये है कि मैंने जब इंडेफिनेट अप्लाई की थी तो मेरी एप्लीकेशन इनवैलिड हो गई थी, तो बाद में मैंने दोबारा एप्लीकेशन डाली थी तो उन्होंने मुझे इंडेफिनेट ग्रांटेड कर दी थी। तो मैं नेशनलिटी अप्लाई करता हूँ, तो जब मेरी एप्लीकेशन इनवैलिड हुई थी वो तकरीबन 10 डेज के बाद मैंने एप्लीकेशन डाली थी दोबारा, लेकिन उन्होंने मुझे इंडेफिनेट दे दी थी। अब मैं नेशनलिटी अप्लाई करना चाहता हूँ, उसमें कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा? मुझे ज़रा ये बता दें प्लीज़। थैंक यू सो मच। देखिए, जो क्राइटेरिया गुड कैरेक्टर का वो ज़्यादातर वो अप्लाई करते हैं नेशनैलिटी के वक्त, और इंडेफिनेट फिर भी दे देते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि आपकी बहुत ही एडवर्स हिस्ट्री है। बिकॉज़ ये बात याद रखें कि अपार्ट फ्रॉम मैंडेटरी रिफ्यूज़ल्स, ज़्यादातर जो पॉलिसी है गुड कैरेक्टर की वो डिस्क्रेशनरी पॉलिसी है, यानी कि होम ऑफिस की डिस्क्रेशन है कि वो किस तरीके से इस पॉलिसी को अप्लाई करें। और कानून ये कहता है, जनरली कॉमन लॉ प्रिंसिपल ये है कि कोई भी आपको डिसीजन प्रोपोर्शनेट तरीके से अप्लाई करना है, रीज़नेबल तरीके से, फेयर तरीके से अप्लाई करना है अगर आप डिस्क्रेशन अप्लाई कर रहे हैं। तो अगर उस तरीके से देखा जाए तो जो आपकी बड़ी माइन्यूट, मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ ब्रीच का, तो घबराइएगा नहीं, लेकिन जो आप समझ लें आपका विदाउट वीज़ा पीरियड था वो बहुत ही स्मॉल था, और आपने बड़ा इफ़ेक्टिवली इन टाइमली मैनर पे, इन रीज़नेबल तरीके से इमीडिएटली इनवैलिड एप्लीकेशन के बाद एप्लीकेशन डाल दी थी। तो वीज़ा में मतलब नेशनैलिटी मैंने तो नहीं देनी, लेकिन कॉमन सेंस अप्रोच ये कहती है कि जो केस वर्कर है दे शुड मेक अ डिस्क्रेशन इन योर फेवर। तो ये मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ, अपनी एडवाइस इसको ना समझिएगा, बट ऑल आई कुड से इसके अप्लाई करें एंड देन गिव एन एक्सप्लेनेशन कि जी ये सिचुएशन हुई थी और उसके बाद मैंने अप्लाई किया था। जारी बात है, इट इज़ अ डिस्क्रेशन, दे कैन स्टिल रिफ्यूज़, लेकिन देन यू हैव द ऑप्शन। ये बात याद रखें कि आप एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू करें, होम ऑफिस को बोलें कि भी डिस्क्रेशन आपने सही तरीके से अप्लाई नहीं किया, एंड इफ़ यू अनहैप्पी विद द एडमिनिस्ट्रेटिव रिव्यू तो फिर जुडिशल रिव्यू भी आपके पास ऑप्शन अवेलेबल है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, मेरा नाम करमजीत है। तो मैंने ना आपसे ये क्वेश्चन पूछना था। मैंने लास्ट जुलाई को, अब 1 साल हो गया, तो नेशनलिटी के लिए अप्लाई किया था जी तो सितंबर को 28 सितंबर को आ गया, मुझे ईमेल आ गई थी कि आपका सक्सेसफुली हो चुका है। जी लेकिन मैंने फरवरी तक मतलब वेट किया, कोई आया नहीं। तो मैंने होम ऑफिस को फोन किया, जी तो होम ऑफिस वाले बोल रहे हैं कि मैं आपका जो डिस्पैच हमने कर दी थी लेटर 9 दिसंबर को ही। तो कौंसल वालों को फोन किया तो कौंसल वाले बोलते कि हमें वो मिला नहीं, मुझे कोई ईमेल नहीं आई। तो फिर मैंने काफी 15-20 बार होम ऑफिस वालों को, हाँ आपकी इंक्वायरी चल रही है, ऐसे ऐसे हो रहा है। जी तो मैंने एमपी को भी ईमेल भेजी, तो उन्होंने भी मुझे बोला कि 7-8 दिन के बीच बीच आपका पता चल जाएगा। ठीक है। पर फिर 15-20 दिन कुछ नहीं बोला। फिर मैंने एमपी को की, अभी मैंने 13 जुलाई को कंप्लेंट लिखवाई है। जी जी तो मुझे अब मतलब कितना वेट और करना पड़ेगा, और मुझे कौन सा स्टेप उठाना चाहिए? क्योंकि मुझे मतलब जाना है इमरजेंसी इंडिया, मेरे डैड ठीक नहीं है, तो फिर मैं अब क्या करूं? ओके, थैंक यू सो मच। रब करे कि आपकी डैड की तबीयत ठीक रहे, आमीन। देखें, जहाँ तक बात होती है अगर होम ऑफिस डिले कर रहा है, जिस तरह आपके केस में डिले तो नहीं किया, कहीं डॉक्यूमेंट्स आगे पीछे हो गए हैं, और जारी बात है जहाँ तक काउंसिल की बात है, जो काउंसिल है वो आपकी ओथ सेरेमनी नहीं ले सकती जब तक होम ऑफिस उनको इंडिकेट ना करे। तो देखें, एक बात तो ये कि आपके पास इनडेफिनेट ऑलरेडी है, ये मसले तो चलते रहेंगे। अगर आपने इंडिया जाना है तो आप वैसे भी जा सकती हैं और वापस आके अपनी नेशनैलिटी की ओथ सेरेमनी ले लें जब भी पीछे से लेटर आता है। उनको जारी बात है लेटर की कॉपी आपको घर वाले पहुंचा देंगे, और आप उसकी बेसिस पे काउंसिल को कह सकते हैं कि मैं इस डेट को कंट्री वापस आ रही हूँ। या फिर अगर आप इमरजेंसी में इंडिया जा रहे हैं तो देयर इज़ अ प्रोविजन कि ब्रिटिश काउंसलेट इंडिया के अंदर भी अपनी ओथ सेरेमनी कर सकती हैं। लेकिन मुझे भी पता नहीं कोविड की वजह से कि ये काम वहाँ हो भी रहा है या नहीं।
لیکن ان ٹرمز آف جب ہوم آفس بورڈ ڈیلے کرتا ہے تو دیکھیں میں لوگوں سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پہلے تو اپنے ایم پی کے تھرو کریں اینڈ دین صبر، بیکاز آج کل کووڈ کی وجہ سے ہوم آفس کے پاس اور بھی ریزنز ہیں کہ بھئی ہم اتنا ایفیشینٹلی کام نہیں کر سکتے، ہمارے پاس اور بڑا کام ہے، اور اگر وہ آپ کو ویٹ کرنے کو بولتے ہیں تو کوائٹ آنیسٹلی آپ کو ویٹ ہی کرنا پڑ جاتا ہے۔ آف کورس ایکسٹریم پہ اگر آپ چلے جائیں تو دو جو آپ کے پاس آپشن ہے، ایک فری والی ایک ایکسپینسو ہے، جو پیسے والی آپشن ہے کہ پری ایکشن پروٹوکول کریں، جوڈیشل ریویو کریں کہ جی میرا ڈیسیجن نہیں آیا، لیکن اٹس این ایکسپینسو پروسیس اور اس کی اتنی ضرورت نہیں ہے۔ اور جو دوسری طرف فری والا ہے اور تھوڑا ایکسٹریم ہے کہ آپ ہوم آفس کے خلاف آفیشیل کمپلین کریں، جو ہوم آفس کا پروسیجر ہے آن لائن جا کے، جس میں آپ کو آفیشیل ایک تو ہوتا ہے نا ویسے کمپلین کرنی، ایک آفیشیل چینل کے تھرو آپ کمپلین کرتے ہیں اور وہ پھر ایم پی لیزون ڈپارٹمنٹ ایک الگ ہوتا ہے، امبنسمن کا ادھر جاتا ہے، تو وہ ایک الگ سلسلہ ہے۔ تو میری نظر میں ادھر تک جانے سے پہلے اگر آپ تھوڑا سا اور پش کریں اپنے ایم پی کے تھرو، آئی ایم پریٹی شیور کہ کوئی نہ کوئی ادھر سے ایکٹیویٹی ہوگی۔ جہاں تک جانے کی بات ہے، آئی ہوپ کوئی ایسی اور بات آپ کو بری نہ ملے انڈیا سے، اینڈ یور ڈیڈ از ریکورنگ ویل آئی مین ان ڈیو کورس، لیکن بیکاز آپ کے پاس انڈیفینیٹ ہے یو کین گو، اور آپ اپنی نیشنلٹی بعد میں سارٹ آؤٹ کر سکتے ہیں، بیکاز اپلیکیشن ڈلی ہوئی ہے، انہوں نے صرف آپ کو لیٹر ہی بھیجنا ہے۔ سو ایز لانگ ایز somebody از ایٹ ہوم جو لیٹر ریسیو کر سکے، کیونکہ اس لیٹر میں تھوڑا ٹائم لائن ہوتا ہے جس کے اندر آپ نے کاؤنسل کو کانٹیکٹ کرنا ہے، وہ آپ انڈیا سے بھی کال کر کے ان کو سرکمسٹانسز بتا کے ایکسٹینشن لے سکتی ہیں۔ سو تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا۔ اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم، گڈ ایوننگ۔ مجھے صرف یہ پوچھنا تھا کہ پاکستان کے رولز ابھی کووڈ کی وجہ سے کیا ہے، کیونکہ میں نے اپنے پیرنٹس کو وہاں سے بلانا ہے۔ میری وائف کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا دسمبر میں، سو شی از اسٹل ان ریکوری موڈ۔ تو اگر وہ ادھر سے اپلائی کرتے ہیں وزٹ ویزا کے لیے، مائی وائف اینڈ مائی سیلف وی بوتھ آر برٹش سٹیزنس، تو اگر وہ اپلائی کرتے ہیں وہاں سے تو کیا دے ہیو ٹو پے فار دا کوارنٹین اینڈ وہ جو ہوٹل میں رکنا ہوتا ہے؟ تو ذرا پلیز بتا دیجیے گا ڈیٹیلس۔ تھینک یو۔ تھینک یو۔ دیکھیں آئی ایم ناٹ ویری اپ ٹو ڈیٹ بیکاز دے کیپ چینجنگ دا لا، لیکن جو لاسٹ میری انفارمیشن تھی، بیکاز پاکستان ریڈ لسٹ کے اوپر ہے، نان اسینشیل ٹریول تو ہو ہی نہیں سکتا جس میں وزٹ ویزا اور یہ سارے آتے ہیں، صرف جو ریزیڈنٹس ہیں جو واپس آ رہے ہیں ان کو پھر ہوٹل کے اندر کوارنٹین کرنا پڑتا ہے، اور وہ پری ڈیٹرمنڈ ہوٹلز ہوتے ہیں، میننگ وین سے پری ڈیٹرمنڈ وہ ہوم آفس کی لسٹ پہ ہیں، اور آپ کو ان کو پے کر کے آپ کو وہاں کوارنٹین کرنا پڑتا ہے، اینڈ دین یو کین جوائن یور لو ونز بیک ہوم۔ لیکن یہ ان کے لیے ہے جو آلریڈی اس ملک میں ریزیڈنٹ ہیں، جو ویسے ٹیمپریری طور پہ ادھر آ رہے ہیں وزٹ ویزز پہ، وہ ویسے ہی ان کو ممانت ہے بیکاز آف دا ریڈ لسٹ اسٹیٹس۔ میں بالکل اپ ٹو ڈیٹ اس کے اوپر نہیں ہوں، بیکاز ظاہری بات ہے کہ آئی نو کہ وہ بڑا ریگولرلی اس کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، دے کیپ چینجنگ دا سینیریو، بٹ جو مجھے لاسٹ انفارمیشن تھی اس کے اوپر یہ سینیریو تھا کہ صرف وہ لوگ آ رہے ہیں جو یہاں ریزیڈنٹ ہیں، وزٹ والے ابھی نہیں آ رہے، اور ظاہری بات ہے جو ریزیڈنٹس ہیں جو ادھر آ رہے ہیں ان کو 10 دن کے لیے کوارنٹین کرنا ہے۔ تھینک یو، اور وہ بھی کسی ہوٹل کے اندر جو ہوم آفس کی ویب سائٹ پہ۔ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا۔ اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم طارق بھائی۔ وعلیکم السلام۔ طارق بھائی آپ سب کو عید مبارک، آپ کے پورے اسٹاف کو ساروں کو عید مبارک، اور آپ کو خیر عید مبارک۔ بہت شکریہ طارق بھائی۔ ایک جنرل سا سوال ہے، کبھی آپ نے، میں کافی ٹائم سے آپ کے پروگرام سن رہا ہوں، اس میں آپ ایک جنرل سا بولتے ہیں ایکویٹی کچھ ایسے کچھ وہ آپ کو پورا کرنا پڑتا ہے، تو میرا ایک جنرل سا سوال تھا کہ اگر آپ بینیفٹ میں ہیں اور جو بیسک بینیفٹ ہوتے ہیں پپ جس کو بولتے ہیں، اگر وہ آپ لے رہے ہیں تو آپ اسپاؤس کے ویزے کے لیے آپ کو کیا بینیفٹ ہے، کیا آپ اس کو ایڈوانٹیج ہے، جیسے فیس میں ہے یا وہ جو فائنینس وغیرہ آپ کو شو کرنا ہوتا ہے اس کے لیے کچھ؟ اس پہ آپ نے ہمیشہ یہی بولا کہ بھئی آپ وہ اس پہ ایک وہ کیا بولتے ہیں کہ آپ کو وہ تو نہیں شو کرنا 18,600، لیکن ایک پتہ نہیں کیا آپ فکرہ بولتے ہیں ایکٹیویٹی کچھ اماؤنٹ ایسا کچھ آپ کو وہ ظاہر کرنا ہوتا ہے، تو اس کے بارے میں میرا صرف سوال تھا کہ اگر آپ اس کے اوپر ہے بینیفٹ ڈسبلٹی الاؤنس لے رہے ہیں پپ، تو کیا آپ اسپاؤس کے لیے کچھ آپ کو سہولیات ہیں اس میں فیس میں، یا اس میں جو جاب آپ نے شو کرنی ہوتی ہے 18,600؟ بس یہ ایک چھوٹا سا سوال تھا، اگر آپ جنرل جواب دے دیں اس کا پلیز۔ تھینک یو سو مچ۔ ہمارا بھی حق بنتا ہے آپ پہ کہ آپ ہمارے لیے بھی کچھ تفصیل سے اس کے اوپر روشنی ڈال دیں۔ ٹھیک ہے جی، میں ٹرائی کرتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا۔
देखें, पहली बात हम करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस की। अब जिन लोगों ने एप्लीकेशंस डाली हुई हैं उनको पता है कि ऑलमोस्ट जो एक्सटेंशन की फ़ीस है वो £2800 है। मैं राउंड ऑफ करके बता रहा हूँ, IHS, इमिग्रेशन एंड अपॉइंटमेंट की सारा कुछ मिल मिला के ऑलमोस्ट £2800 बन जाती है। और जो सेटलमेंट अप्लाई करते हैं आपको पता है उसकी ऑलमोस्ट 24-2500 बन जाती है फ़ीस। जहाँ तक फ़ीस की बात है स्वाय सेटलमेंट के, बिकॉज वो फ़ी वेवर के अंदर नहीं आता। जो एक्सटेंशंस हैं, जो आप 5 ईयर रूट पे या 10 ईयर रूट पे और आप एक्सटेंशन चाह रहे हैं होम ऑफिस से, उस पे फ़ी वेवर आप अलग से अप्लाई कर सकते हैं। उसका इस चीज़ से कोई ताल्लुक़ नहीं है कि आप बेनिफिट्स के ऊपर हैं या आप कमा रहे हैं और आपको 18,600 की रिक्वायरमेंट मीट करनी है। तो पहले मैं ये क्लैरिफिकेशन दे दूँ कि वो जो इमिग्रेशन एप्लीकेशन फ़ीस है होम ऑफिस की, एज लॉन्ग एज सेटलमेंट एप्लीकेशन नहीं है, बिकॉज उस पर फ़ी वेवर नहीं है। जो एक्सटेंशंस हैं, चाहे 5 ईयर रूट पे हैं, 10 ईयर रूट पे हैं, उन पे आप फ़ी वेवर मांग सकते हैं। इस बात का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है कि आप अलाउंस ले रहे हैं, बेनिफिट्स पे हैं, या आप 18,600 की इनकम मीट कर रहे हैं। तो ये पहले मैं क्लैरिफाई कर दूँ। तो ये बात क्लैरिफाई होगी एप्लीकेशन फ़ीस की। अब आ जाते हैं अपेंडिक्स FM के अंडर फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट। अब आपको भी पता है कि जब आप स्पाउस वीज़ा अप्लाई करते हैं, वन ऑफ द की रिक्वायरमेंट्स इज़ फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट, जिसमें होम ऑफिस ने क्राइटेरिया दिया हुआ है 1 बच्चा, 2 बच्चा, 3 बच्चा। फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट उतनी बढ़ती जाती है अनलेस यू हैव ब्रिटिश चिल्ड्रन, तो फिर वो फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट उतनी रहती है। बट बेसिक फाइनेंशियल रिक्वायरमेंट इज़ 18,600, जो डिफरेंट तरीके से लोग मीट कर सकते हैं। अलबत्ता अगर कोई शख्स डिसेबिलिटी अलाउंस पे है, केयर अलाउंस पे है, जो मेन 2 कैटेगरीज होती हैं, उनको 18,600 मीट करने की ज़रूरत नहीं है। उनको जो इनकम लेवल मीट करने की ज़रूरत है उसका वर्ड है एडिक्वेट मेंटेनेंस। अब अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि तारिक भाई एडिक्वेट मेंटेनेंस की कैलकुलेशन क्या है। तो ऑन टॉप ऑफ द हेड तो मुझे कैलकुलेशन याद नहीं है, लेकिन मोटा मोटा मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी इनकम सपोर्ट है वीकली और जो ईच चाइल्ड डिपेंडेंट की कॉस्ट है, फैमिली प्रीमियम, उसको ऐड करके इस तरफ आपकी लिविंग कॉस्ट ऐड होती है, जिसमें आपको जो रेंट है और वो सब कुछ आप पे कर रहे हैं, फिर वर्किंग टैक्स क्रेडिट और 2-3 चीज़ें, उसमें कैलकुलेशन होती है सारी। वो कैलकुलेशन जब हम करते हैं हमें एक फ़िगर मिलता है और हम ये देखना चाहते हैं कि आपके बेनिफिट्स वो फ़िगर को मीट करते हैं या नहीं। अगर जो फ़िगर हम कैलकुलेट करते हैं डिपेंडिंग ऑन आपके कितने बच्चे हैं और आपके मियाँ बीवी की जो हम फैमिली का फ़िगर निकालते हैं रेंट ऐड करके, जो आपके बेनिफिट्स हैं अगर उस फिगर से ज़्यादा है तो आप एडिक्वेटली अपने आप को मेंटेन कर रहे हैं, तो आपके वीज़े में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। एट द सेम टाइम अगर आप 10 ईयर रूट पे हैं तो एडिक्वेट मेंटेनेंस की भी आपको ज़रूरत नहीं है, बिकॉज अगर आपके बच्चे ब्रिटिश हैं तो वो फिर भी बच्चों की बेस पे अंडर द पेरेंट रूट आपको वीज़ा दे देंगे। मुझे बताया जाता है कि भाई हमारे पास ब्रेक का टाइम हुआ है, तो इंशाल्लाह ताला लेट्स गो ऑन अ ब्रेक। ब्रेक से वापस आके वील टेक सम मोर कॉल्स, इंशाल्लाह ताला सी यू आफ्टर द ब्रेक। वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम तारिक भाई, ओके ये आई एम बिल्कुल खैरियत से, थैंक यू सो मच। मैं उर्दू से बात करूँ या इंग्लिश में? इंग्लिश, नो प्रॉब्लम, लेट्स स्पीक इन इंग्लिश। English, yeah. Okay, basically, regarding my brother deportation order, he got deported in 2019. Mm-hmm. So I just wanted to know, like, basically, I've made an application to revoke his deportation order. Mm-hmm. But my question is basically, they're asking for authorization letter. So, what is the authorization letter? Because as far as I know, authorization letter needs to come from solicitors. Okay. Or can I make authorization letter myself? I've put in the application to revoke his deportation order already. Mm-hmm. My other question is, if he had a ban, so what happened was, they sent him from prison and they deported him basically within 6 months. So when they told him, okay, we're going to deport you,
they paid for the ticket, but they deported him within 6 months of them telling him to, leave the country. So my question is his ban what kind of ban does he have? How long is his ban? If the ban is 2 years and 2 years is finished, is he able to come back because his ban is finished? Or yeah. All right, thank you so much. I think you're confusing the two issues. One is deportation and one is removal. The re-entry ban mainly applies on removals, whether you were removed voluntarily or whether you removed on your own expense. When it comes to deportation, and to give you a little bit of background to it, and as you would know because you've been dealing with this, is because you're a foreign criminal, meaning you're not a EU or a British, mainly not a British national, not a British citizen, and you committed a crime for which you went to prison, and now it was deemed by the Secretary of State that you should be deported. Now, the first step for someone trying to come back into the UK who's been deported is to make an application for revocation of the deportation order. So basically you're making an application asking the Home Office, the Secretary of State to reconsider the deportation order and allow this person to come back. Now, whether they allow or not is a separate matter because you have to make a separate application for entry clearance, but you cannot make the application for entry clearance until such time they revoke the deportation order. Now, when you submit the revocation of deportation order, mainly the application is submitted in the UK. Sometimes the client makes the deportee makes the applicant makes the application directly, then it's fine. But if it is submitted on his behalf by someone else, then the Home Office requires the person's authorization for you to deal on his behalf. So in other words, all he has to do is go to a local lawyer, or generally he has to write a statement to confirm that you are looking after his affairs regarding the deportation in the United Kingdom, and he gives you authorization. In other words, it's called as letter of authority. So in principle, I think you understood the concept because you said, oh, is this a letter that he can type and then give me authority to deal on his behalf? With the Home Office, the answer is yes, pretty much. So you can either write that letter on a piece of paper, sign it, or you can go to a local lawyer and get it attested with an affidavit. Both work, that's not a problem. Sometimes the Home Office comes back because you're not a qualified person. They may seek a further official authorization by him, meaning that he goes to a lawyer and gets a certification done that he has allowed you to deal on his behalf. Just for, the Home Office wants to make sure that the compliance was carried forward, there was no issues, and the instruction was actually from him. Now, there is a concept, a general idea. People think, oh, if you get deported, then is there entry ban for 10 years? But it is always, always best to apply for revocation of deportation order because the criteria in law is such that whenever you make for any entry clearance application, any past adverse history would adversely affect that application. And you could say that deportation is top of the agenda or the list. So anybody who's been deported, the first line of action before making an entry clearance application is to apply for revocation of deportation order. And I repeat myself in summary, deportation is separate from removal. A lot of people are removed from this country. They go to detention and they're removed. And I meet them and they say, oh, my family member was deported. Well, actually, he was not deported, he was removed. Deportation is, in essence, what they refer to deportation in our conversation is where a person has gone to prison and then because of the length of the sentence, which is mainly 12 months, the Secretary of State decided to deport them. Of course, the law for deportation changed a few years back, where now it is just not a single sentence of 12 months. If you're a repeat offender, because that was a change in the interpretation of the law. And there was a little change, a twitch in the law that even if you're a repeat offender, the Secretary of State can make a decision to deport you. So yes, in short, yes, the authorization letter is what I just explained to you, a letter of authority, and what steps you've taken is the correct step. I don't think you should look at the time lapse or maybe after certain years he should be able to come back. I think you should opt for revocation of deportation order because that is the correct and the appropriate action to take in this case. And I wish you all the best.
अभी अपने अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. अस्सलाम वालेकुम. Walaikum assalam. जी. I've got a question regarding my husband's visa, spouse visa. I'm applying for. I haven't applied yet. I was just looking at the rules and everything, what's required. So with regards to the accommodation, I've got a question. At the moment, I'm living at my parents' place, and I don't have a spare bedroom to show, so I can't use my parents' property. But what I was looking at shared property, so if I could show a bedroom. But then there are other people living in the property. I don't know them who they are personally. And on the application, it says whoever you're sharing with, you need the passport details. And they're not willing, the other occupants are not willing to give the passport number or anything. So I wanted to ask, is that something necessary? What if they're not giving me the details? What do I do? Could this be a reason for rejection? Is your husband, I presume, is an entry clearance application you're referring to, correct? Sorry? I presume you're talking about an entry clearance application. So your husband is abroad at the moment. And Yeah. Yes. Okay, let me explain a couple of things to you. Thank you so much for your phone call. I think first thing we need to understand that under the Housing Act, when we talk about number of bedrooms in a house, it's not just the bedrooms that get calculated for how many people can stay in a property. Your living and dining room is calculated in addition. So somebody is living in a 3-bedroom flat or house, and they have 1 dining and 1 living room. It's actually a 5-bedroom property for the purpose of how many people can live there. It's under the Housing Act and also. But the key thing is that what we ask the person to do is to conduct a home inspection report, which is prepared by a state agent mainly. So because you just mentioned that I only have 1 spare room, I think it's best that you first speak to a state agent excuse me, who's aware about the law, because I've not asked you how many living and dining room you have in the property, because that would have an impact on how many people could stay in the property, and then what are the ages of if there are any children, because that also has an effect of, excuse me, how many people can stay in the property. So I think as a first, on the first phase, you should ask a state agent, excuse me, I just caught something in my throat. You should ask a state agent to prepare, to just give you an outline of the home inspection report, whether in their opinion, based on how many people are living at the property, husband could be added with where your parents are living. Yes, shared accommodation is a problem, but you have to give an explanation that why these people are not giving you a passport number, and privacy is something that the Home Office also considers. So I don't think that could be the reason for refusal if you're living in a shared accommodation, as long as you provide the reason for them not giving the information. But in the home inspection report, either way, the estate agent has to list the people living at the property. So if they're not giving you their passport details, at least they have to give you the name, because that would be appropriate to put that on the home inspection report. If they're being unreasonable with that request, then perhaps you should opt for another shared accommodation. And maybe there is someone living there who's willing to share their details with you. However, I think you should revisit the scenario with your parents' property, because a lot of people I see, they meet me and they say, oh, we got 2 bedroom, not realizing it's the bedroom plus living and dining, or if you have 1 living, 1 dining, those are the number of rooms that gets calculated based on how many people can live in the property. So I have not asked how many dining room, living room your parents have, but that gets added on as the number of bedrooms where people could live. If you're just calculating based on bedrooms, you're wrong. So I hope that resolves the problem, but if it does not, then maybe you should look for a shared accommodation where the co-tenants are willing to give the details, the very least their name and the ages, because that would be helpful for your home inspection report. Thank you so much, and I wish you all the best in your application. Assalamu alaikum. अगले कॉलर की तरफ चलते हैं. वालेकुम अस्सलाम. मेरा नाम जवाब है. मैं इधर आया था सॉरी, मैं समझा नहीं, आप किस पे आए थे? मैं 21 अगस्त को इधर आया था, 21 अगस्त 2001. Oh, 2001. Okay. तो 2000 अब 21 अगस्त को मेरे 20 साल पूरे हो गए. वाओ, काफ़ी टाइम हो गया सर आपको तो इधर. वाओ, पूरी एक लाइफ है 20 साल. और सर अब मैं कुछ कहना नहीं चाहता, तो वो ऐसे ही एक मैंने दिया था केस, तो मुझे कह रहे थे कि आप बिल्कुल फिक्र ना करें और होम ऑफिस छेड़े ना, ये करें.
2013 में मुझे होम ऑफिस वालों ने पकड़ लिया, डिटेंशन सेंटर ले गए, तो उधर फिर उन्होंने मुझे 5-6 महीने के बाद छोड़ा। उसके बाद कुछ भी नहीं, मैंने होम ऑफिस को अपना एड्रेस भी दिया, पूरे 6 साल केस भी किया हुआ। अब 20 साल के बाद ये मुझे लाजमी देंगे या ये डिस्क्रिशनरी पावर है अभी, देंगे या नहीं देंगे? ऑलराइट, ठीक है सर, मैं आपको अर्ज़ कर देता हूँ। देखें, फॉर्चुनेटली मेरे पास काफ़ी एक्सपीरियंस है 20 ईयर एप्लीकेशंस का, तो मैं सिर्फ तजर्बे से आपको एक बात बता सकता हूँ, इन्फॉर्मेशन दे सकता हूँ कि जब आप 20 ईयर की एप्लीकेशन डालते हैं, होम ऑफिस 2 चीज़ें इस्टेब्लिश करना चाहता है। पहली चीज़ इस्टेब्लिश करना चाहता है कि आप मुल्क में एंटर किस डेट को हुए थे। तो उसमें ये बात है कि एक तो उन लोगों की कैटेगरी होती है जिन्होंने एंटर होते या असाइलम कर लिया था या उनके पास आज तक पासपोर्ट पड़े जिस पे एंट्री डेट लगी हुई है, तो दे आर वेरी सेफ बिकॉज वो वाले सारे डॉक्यूमेंट दिखाते हैं, होम ऑफिस एक्सेप्ट कर लेता है कि आप इस डेट को एंटर हुए थे। कुछ वो लोग होते हैं जो क्लैंडेस्टाइनली एंटर हुए, यानी कि होम ऑफिस के पास कोई रिकॉर्ड नहीं वो किस तरह है, बिकॉज वो शिप के थ्रू आए, बॉर्डर क्रॉस करके आए और फिर 5-6 साल बाद उन्होंने होम ऑफिस से रब्ता किया, बट उन पहले 5-6 साल वो इस मुल्क में थे। तो उन लोगों के लिए बड़ा ज़रूरी है कि वो विटनेसेस लेके आएँ आगे, जो उनको जानते थे कि वो इस मुल्क में रह रहे हैं। अगर वो काम कर रहे थे तो उसका सबूत लेके आएँ। पिक्चर्स बड़ी इंपॉर्टेंट होती हैं, अगर उनके पास तस्वीरें उस पीरियड की वो लेके आएँ। तो ये पहला इशू होता है। तो मुझे तो नहीं पता आपके पास वो एविडेंस है या नहीं, लेकिन पहला एविडेंस जो होता है वो है कि आपकी डेट ऑफ एंट्री क्या है, होम ऑफिस उसको एक्सेप्ट कर रहा है या नहीं। जो सेकंड इशू होता है 20 ईयर के अंदर वो ये होता है कि होम ऑफिस ये कहता है कि हमें एवरी ईयर का आप रिकॉर्ड दें कि आप इस मुल्क में रहते रहें। मेजॉरिटी जिन लोगों से मैं मिलता हूँ जो 20 ईयर्स की एप्लीकेशन के लिए आते हैं, एक ख़ास डेट के बाद उनके पास बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड होता है, बिकॉज वो होम ऑफिस में कोई एप्लीकेशन डालते हैं, उसके बाद एक हिस्ट्री शुरू हो जाती है, 2-2 साल बाद कोई ना कोई एप्लीकेशन डाल देते हैं, तो होम ऑफिस के पास उनका रिकॉर्ड होता है। लेकिन पहले के 5-6-10 साल 11 साल बहुत कम हिस्ट्री होती है, बिकॉज कहते हैं जी हम काम कर रहे थे या हम लोग ने कभी सोचा ही नहीं कि हम होम ऑफिस में एप्लीकेशन डालेंगे। तो वहाँ भी फिर बड़ा ज़रूरी होता है कि कितने ज़्यादा वो विटनेसेस आगे लेके आ सकते हैं, बिकॉज सारी बात है चाहे आपके दोस्त यार ना भी हों, फिर भी आप लोगों को जानते हैं, क्योंकि आप जिन घरों में रहते हैं वहाँ दूसरे लोग रहते थे, नेबर थे, और यार इतनी तो दोस्ती हर एक की हो जाती है कि यू डू नो समवन कि वो आपको इतने अरसे से जानता है। जो लोग फॉर एग्ज़ाम्पल मुस्लिम बैकग्राउंड से वो मस्जिद वगैरह भी जाते रहे हैं, जो हिंदू बैकग्राउंड से वो मंदिर जाते हैं और सिख्स टेंपल पे जाते हैं, तो वहाँ से भी आप ये सारे लेटर्स ले सकते हैं। तो एक और बात इंपॉर्टेंट बताना चाह रहा था, मुझे भी कान में बोला गया कि तारिक भाई हमारी ब्रेक हो गई, क्योंकि आप बोलते रहेंगे तो फिर ब्रेक मिस हो जाएगी। तो ये तो एविडेंस की बात है, फिर मैं थोड़े से चांसेस के ऊपर लोगों को 1-2 बातें बताना चाह रहा था। सो प्लीज़ आप वेट कीजिएगा, विल गो ऑन अ ब्रेक। ब्रेक पे वापस आके पहले मैं जो आखिरी बात करना चाहता 20 ईयर पे मैं वो बोलूँगा, उसके बाद इंशाल्लाह ताला I'll take some more calls from you. So see you after the break. वेस्ट लंदन सोलिसिटर्स, अगर आपका कोई भी कानूनी मसला हो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। हम स्पेशलाइज करते हैं इन द एरियाज ऑफ इमिग्रेशन, असाइलम एंड नेशनैलिटी इश्यूज, बिजनेस रेट डिस्प्यूट्स, हाउसिंग बेनिफिट एंड टैक्स क्रेडिट इश्यूज। हमारी टीम रेजिडेंशियल कन्वेंसिंग भी करती है और हम सिविल लिटिगेशन डिस्प्यूट्स को भी हैंडल करते हैं। अगर आपका कोई भी कानूनी मसला है तो आप हमसे आज ही राब्ता कीजिए ऑन 0208 571 1001। Our website is westlondonsolicitors.com. West London Solicitors, working with you. वेलकम बैक टू द शो इमिग्रेशन विद तारिक। ब्रेक पे जाने से पहले मैं एक्सप्लेन कर रहा था 20 ईयर एप्लीकेशन का, जो मैं एक एक्स्ट्रा बात लोगों को बताना चाहता कि 20 ईयर एप्लीकेशंस आर नोटोरियसली डिफ़िकल्ट, तो नहीं कहूँगा, बट नोटोरियसली कॉम्प्लिकेटेड विद द होम ऑफिस। तो अगर किसी वजह से होम ऑफिस आपकी एप्लीकेशन रिफ्यूज़ करता है तो आपने बिल्कुल नहीं घबराना। आपने कोर्ट पे जाके जज के आगे इस्टेब्लिश करना है कि भाई आपके लीगली कह रहा हूँ, आपके कंटिन्यूसली 20 ईयर्स इस मुल्क में हो गए हैं। तो 20 ईयर एप्लीकेशन में एक बात याद रखिएगा कि अनलेस ओवरवेलमिंग एविडेंस हो, देयर इज़ अ हाई लाइकलीहुड कि होम ऑफिस रिफ्यूज़ करेगा, लेकिन उसका ये मतलब नहीं है कि ऑन द बैलेंस ऑफ प्रोबेबिलिटी आपका वीक केस है। ये सिर्फ होम ऑफिस का नज़रिया है, आप बिल्कुल कोर्ट पे जाके उसको चैलेंज कर सकते हैं, तो उस पर आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अगले कॉलर की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तारिक भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल खैरियत से भाई।
اچھا میرے یہ 2 سوال ہیں چھوٹے سے زبرانوں کے بارے میں. ہم کو 10 ایئر کی لیو پر ہیں ہم, تو ایک ایکسٹینشن ہم نے کروا لی ہے اور دوسری ہماری جو ڈیو ہے دسمبر میں, یعنی کہ 5 سال ہو جائیں گے میں دسمبر میں. اور میرا بیٹا جو ہے نا وہ برٹش سٹیزن ہے پچھلے 3 سال سے. ٹھیک ہے, 3.5 سال. ٹھیک ہے. تو اب یہ ہم نے اس پر سوئچ کرنا ہے, تو مجھے یہ بتائیے گا کہ اب چونکہ اس کو 3.5 سال ہوئے ہیں, تو کیا ہم سیٹلمنٹ کا اپلائی کریں گے, اس کو ٹک کریں گے, یا پری سیٹلمنٹ والے کو ٹک کریں گے, نمبر 1. ٹھیک ہے. دوسرا یہ کہ اس میں چونکہ میں مین اس کی لک آفٹر کرتا ہوں, تو میں اپلائی کروں گا تو ساتھ میں اپنی وائف کا بھی اپلائی کروں گا, اور باقی بچے جو دوسرے ان کا بھی کروں گا. یہ بھی ذرا بتا دیجیے گا کون کون کر سکتا ہے, یعنی کہ دوسرا پارٹنر بھی کر سکتا ہے. اور تیسرا جو سپورٹنگ ڈاکومنٹس ہم ان کو بھیجیں گے, تو وہ کیا ہم نے اوریجنل بھیجنے ہیں یا فوٹو کاپیز وغیرہ بھیج دیں؟ کیونکہ اگر مجھے یہ بتا دیں, کیونکہ اگر میں انہیں اوریجنل بھیج دوں اور آگے اور اس کا یہ فیصلہ ہولڈ ہوتا ہے, تو مجھے آگے دسمبر میں اپنی دوسری ایکسٹینشن بھی کروانی ہے, تو پھر مجھے وہ ڈاکومنٹ اوریجنل بھی چاہیے ہوں گے. تو کیا کروں, مجھے یہ بتا دیں کہ کاپی چاہیے یا میں منگوا لوں ان سے. یہ ذرا مجھے پلیز ان کا کیا سلوشن ہوگا, یہ ذرا تینوں کوشچن کا پلیز مجھے بتا دیجیے. تھینک یو بھائی. میں ریورس آرڈر میں چلتا ہوں, ایزی رہے گا, اور میں اس پہ نہیں آؤں گا کہ آپ لیٹ اپلیکیشن کر سکتے ہیں. یعنی آئی ہوپ آپ نے میری اس کی ویڈیو بھی دیکھ لی, اور میں نے شروع میں بھی ذکر کیا تھا. جہاں تک بات ہے اپلیکیشن کی, دیکھیں جب آپ اپلیکیشن بھرتے ہیں بالکل آپ اوریجنل بھیجیں, لیکن اس کے اندر ایک ٹک کر لیں کہ میں پری پیڈ انویلپ دے رہا ہوں. تو وہ جب آپ پری پیڈ انویلپ دیتے ہیں تو ہوم آفس والے 15 سے 20 دن کے اندر آپ کے ڈاکومنٹ آپ کو واپس بھیج دیتے ہیں. جہاں تک بات ہے آپ کی جو ہیومن رائٹ اپلیکیشن کی, جو آپ نے ایکسٹینشن لینی ہے, وہ بھی آپ ڈاکومنٹ کے بغیر ٹیکنیکلی اسپیکنگ بالکل کر سکتے ہیں, بیکاز ڈاکومنٹ ہوم آفس کے پاس ہی پڑے ہوئے ہیں. تو ایز لانگ ایز آپ کے پاس ان کی کاپی ہے, تو آپ وہ ساتھ اپنی ایکسٹینشن کی اپلیکیشن میں لگا کے ان کو کہہ سکتے ہیں کہ جی میرے اوریجنل ڈاکومنٹ آپ ہی کے پاس پڑے ہیں. یہ بالکل درست ہے کہ آپ فوٹو کاپی ساتھ لگا کے زبرانوں کی جمع کرا دیں. دیکھیں آلریڈی آپ لیٹ اگر اپلیکیشن زبرانوں کی کر رہے ہیں, آلریڈی اس میں کافی اور بھی ایشوز ہیں, تو بہتر ہے کہ ڈاکومنٹ تو کم از کم اوریجنل بھیجیں, کیونکہ اگر آپ فوٹو کاپی بھیجتے ہیں تو آپ کو ایکسپلینیشن دینی ہے کہ کیوں فوٹو کاپی آپ بھیج رہے ہیں, اور اگر ہوم آفس اس ایکسپلینیشن سے ہیپی نہیں ہے تو وہ پھر اپلیکیشن آپ کی انویلڈ کر کے واپس دے دے گا. تو کیونکہ آپ آلریڈی لیٹ کر رہے ہیں اور آلریڈی اس میں اور بھی سینیریوز ہیں زبرانوں کے اندر, تو بہتر تو یہی ہے کہ اوریجنل بھیجیں اور وہ پری پیڈ انویلپ ساتھ لگا دیں, اور وہ 20 ایک دن میں آپ کے ڈاکومنٹ واپس آ جائیں گے. ورنہ آپ ایم پی کے تھرو پریشر دے کے بھی ڈاکومنٹ واپس منگوا سکتے ہیں, آپ ان کو ڈائریکٹ ٹیلی فون کر کے بھی ڈاکومنٹ واپس منگوا سکتے ہیں. جہاں تک بات ہے پرائمری کیئرر کی, دیکھیں ایک بات یاد رکھیں کہ ماں باپ دونوں پرائمری کیئرر ہوتے ہیں, بیکاز جب ہوم آفس کی پالیسی پہ جائیں تو جو پالیسی کی آپ سمجھ لیں ایکسپلینیشن ہے, اس میں بولا گیا کہ ہم جوائنٹ پرائمری کیئررس کو بھی کنسیڈر کرتے ہیں, جس میں ماں باپ پرائمری کیئرر ہوتے ہیں. ایک بات مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم لوگ اپلیکیشن کس کس کی ڈال رہے ہیں, تو یاد رکھیں آپ اپنے پورے فیملی ممبرس کے اپلیکیشن ڈال رہے ہیں, جس میں آپ کی وائف, آپ کے باقی ڈپینڈنٹ بچے ہیں. صرف یہ بات ہوتی ہے کہ آپ کو ہر ایک کا الگ الگ فارم بھرنا پڑتا ہے. اور ظاہری بات ہے کہ زبرانو کیئرر کے طور پہ جو مین بندہ ہے, جس کی چائلڈ ہے, جس کی بیسس پہ آپ کر رہے ہیں, وہ برٹش چائلڈ ہوگا جس کی آپ ڈیٹیلز ڈالیں گے. لیکن ایز اے زبرانو کیئرر جب آپ اپلیکیشن کرتے ہیں تو آپ اور آپ کی وائف کریں گی دونوں, اینڈ آپ اپنے ڈپینڈنٹ بچوں کو اس کے اندر جو کہ نان برٹش ہیں ایک الگ فارم کے اندر ایڈ کر سکتے ہیں. جہاں تک بات آتی ہے سیٹلمنٹ کی, یہ بات بالکل درست ہے کہ بیک ڈیٹ پہ وہ دیکھتے ہیں, یعنی کہ اگر کسی کے بچے کو آلریڈی 5 ایئرز ہو گئے ہیں ایز اے برٹش سٹیزن, تو اس نے ٹک کرنا ہے سیٹلمنٹ والی کیٹیگری کو, کیونکہ وہ کلیم کریں گے کہ جی ہمیں سیٹلمنٹ دیں بیکاز وی ہیو بین اے زبرانو کیئرر فار دا لاسٹ 5 ایئرز. جہاں تک بات آتی ہے 3.5 سال کی, تو آپ پھر پری سیٹل اسٹیٹس مانگیں گے, آپ سیٹلمنٹ نہیں مانگ سکتے. لیکن اچھی بات یہ ہے کہ اگر آپ کو ویزا مل جاتا ہے تو پھر 1.5 سال بعد آپ سیٹلمنٹ کے لیے دوبارہ اپلائی کر سکتے ہیں. ایک بات میں نے لوگوں سے ریکویسٹ کی ہے کہ بالکل زبرانوں کے آسرے پہ نہ رہیں, بیکاز ابھی پتہ نہیں ہے کہ آگے فردر کورٹ کے اندر اس کا کیا ڈیسیجن ہوتا ہے. تو اگر آپ زبرانو, جو میں ہر ایک کو کہہ رہا ہوں کہ لازمی زبرانو ڈالیں جی, بیکاز ظاہری بات ہے یار, اگر آپ کے 2.5 سال بھی رہ گئے ہیں, اٹس ناٹ دا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کی سیٹلمنٹ اپلیکیشن فری میں ہو جاتی ہے. تو بالکل زبرانو ڈالیں, لیکن ساتھ ساتھ اپنی دوسری اپلیکیشن بھی چلاتے رہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ سسٹم ساتھ ساتھ چلتا رہے گا. تو آئی ہوپ میں نے سارے آپ کے سوالوں کا جواب دے دیا. میں لیٹ اپلیکیشن کا ذکر نہیں کر رہا آپ کے ساتھ, بیکاز آئی تھنک یو آلریڈی, آپ نے میری ویڈیو دیکھ لی ہوگی, اس لیے آپ نے وہ سوال نہیں پوچھا, تو لیٹس اگنور دیٹ. وش یو آل دا بیسٹ میرے بھائی.
اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر میرا سوال تھا طارق صاحب سے. جی جی. اچھا سر بیسکلی میری جو ہے نا اسائلم کی کیس ریجیکٹ ہوا تھا تو ہم نے اپیل کی تھی ٹریبونل میں. تو اب تو ٹریبونل میں ہمیں میڈیکل ریکارڈ بھی میرا سارا لگا تھا اور وہاں پہ بھی یعنی کہ جج نے ریفیوز کر دی تھی اور میڈیکل ایویڈنس نہیں مانا تھا. وہ سارا میڈیکل ایویڈنس یو کے کا تھا نہیں مانا. اس کے بعد میری ساری فیملی یہاں پہ یعنی میرے بھائی یہاں پہ, میری سسٹر, میری ماں بھی یہاں پہ اور میرا جو میرے جو ڈیڈ ہے وہ پاکستان میں ہے. تو وہ بھی ایویڈنس انہوں نے نہیں مانا اور اس نے ریجیکٹ کر دی سارے گراؤنڈ سے. اور کچھ ایسے کامنٹس بھی کیے جیسے کہ جج کہہ رہا ہے کہ میں امیگریشن کنٹرول جو کہ ہوم آفس کا جو اور گورنمنٹ کا جو امیگریشن کنٹرول کر رہے ہیں یہاں پہ وہ میں اس کے حق میں ہوں. ٹھیک ہے. تو ابھی ہم نے کیا کیا تھا اپر ٹریبونل میں جو آپ کو پتا ہے کہ ریفیوز کے بعد پرمیشن آف اپیل مانگی جاتی ہے. تو ہم نے وہ مانگی تھی, وہ انہوں نے پرمیشن آف اپیل الو کر دی اور سب گراؤنڈ پہ کر دی. ٹھیک ہے. اور ابھی ہماری اپر ٹریبونل میں ہیئرنگ ہے. تو ایرر لا کی جو ہیئرنگ ہوگی اس میں صرف وہ چیک کریں گے ایرر لا یا صرف مکمل ہیئرنگ کریں گے, یعنی اس کے بعد وہ بھی چیک کریں گے سارا کچھ, یا صرف ایک ہی ہیئرنگ ہوگی ایرر لا کی ہیئرنگ ہوگی. اور دوسرا نمبر جب انہوں نے مجھے اپیل الو کر دی تو اس میں ذرا انہوں نے چیک کیا ہوگا کہ اس میں کچھ غلطیاں ہیں تو اپیل الو کی ہے یا وہ ایک ڈفرینٹ اس میں چیک ہوتا ہے. جو یہ میرا سوال تھا. اور اس کے بعد دوسرا یہی کہ جو ہیئرنگ ہوگی ایرر آف لا کی ہیئرنگ تو اس میں صرف وہ ایک ہی یعنی کہ چیک کیا جائے گا کہ صرف ایرر ہے بھی ہے کہ یا نہیں. اوکے, تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. دیکھیں ہوتا یہ ہے کہ جب آپ پیپر پہ اپلیکیشن ڈالتے ہیں اور آپ کو پرمیشن گرانٹ ہو جاتی ہے تو اسی گرانٹ آف پرمیشن کی اورل ہیئرنگ ہوتی ہے. میجورٹی کیسز میں بیکاز کافی کمپلیکیٹڈ کیسز ہوتے ہیں اسپیشلی آرٹیکل 8 کے, کہ اگر جج کبھی کبھی تو اس ہیئرنگ میں ڈیسیجن بھی نہیں جج دیتا, کہتا ہے کہ میں بعد میں ڈیسیجن دوں گا. پھر بعد میں پتہ چلتا ہے کہ کیا پتہ ہم ہار گئے ہیں ہیئرنگ, یا جج کہتا ہے کہ میں کیس کو ریمٹ کرتا ہوں فرسٹ ٹرائبیونل کے اندر ٹو بی ری ہرڈ. کبھی کبھی اور بہت ہی فیو کیسز کے اندر آپ کی لیگل ریپرزنٹیٹیو اگر سمجھتے ہیں کہ جی ہمارا ایرر آف لا اتنا اسٹرانگ ہے کہ اس کو کریکٹ کر کے ہم وہیں ہیئرنگ کر سکتے ہیں, تو آپ کو ان ایڈوانس اپنا پورا بنڈل سرو کرنا ہوتا ہے اپر ٹرائبیونل کو اور پرمیشن لینی ہوتی ہے اپر ٹرائبیونل سے. پروسیجر رولز کے اندر ہے کہ جی یہ جو اپر ٹرائبیونل کی ہم ہیئرنگ کرنے لگے ہیں اگر یہ ہمارے حق میں ادھر ہی ڈیسائیڈ ہو جاتی ہے تو ہم چاہتے ہیں کہ سبسٹانسو ہیئرنگ بھی ادھر ہی ہو جائے اور دین یو ہیو ٹو پرووائڈ دا ریزن فار اٹ. بٹ میجورٹی کیسز میں اسپیشلی آرٹیکل 8 کیسز میں اتنے کمپلیکسٹیز ہوتی ہیں کہ میں یہ نہیں کہتا I'll be surprised اگر جج اسی ہیئرنگ کے اندر جواب دے دے, بٹ میجورٹی کیسز کے اندر ججز جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ اچھا جی میں نے آپ کے پوائنٹس آرگیومنٹ ساری سن لی ہے, میں اگلے 2-3 ہفتے میں اپنا ڈیسیجن دوں گا. اور وہ پھر جب 2-3 ہفتے میں اپنا ڈیسیجن دیتا ہے اس میں وہ جج پھر بتاتا ہے یا بتاتی ہے کہ آئدر آپ کو فرسٹ ڈے ٹرائبیونل میں واپس جانا ہے یا یہ کیس یہیں ختم ہو گیا. میں آپ کا کیس تو ڈیٹیل میں نہیں پڑھا تو میں نہیں بتا سکتا کہ اسی دن ڈیسیجن ہوگا یا نہیں, بٹ میجورٹی کیسز میں ڈیسیجن بعد میں ہوتا ہے اسپیشلی ہیومن رائٹ کیسز میں بیکاز اس میں کافی کمپلیکسٹیز ہوتی ہیں. ایک بات میں بتا دوں کہ ایرر آف لا پہ جب پرمیشن گرانٹ پیپر پہ ہوتی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر حال میں آپ اورل ہیئرنگ پہ بھی جیت جائیں گے. کبھی کبھی یہ ہوتا ہے کہ اورل ہیئرنگ پہ جج ریکنسیڈر کرتا ہے اس پیپر اپلیکیشن کو اور وہ آپ کے حق میں فیصلہ نہیں کرتا, تو یہ بھی ایک آپشن ہے. سو میں نے تو گراؤنڈز آپ کے نہیں دیکھے تو آئی کین ناٹ کامنٹ آن کہ جی کیا ہوگا, بٹ اس بات کا خیال رکھیں. تھینک یو سو مچ آپ کی کال کا. اگلے کالر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم. ہلو ہلو. دیکھیں اگر آپ ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو آئی وڈ ریکویسٹ یو کہ ٹی وی پہ آپ اپنا دھیان کم دیں, کیونکہ کال اگر آپ نے فون پکڑا ہوا ہے تو اس پہ تھوڑا دھیان دیں بیکاز ٹی وی پہ آواز تھوڑا لیٹ آتی ہے. ہیلو آئی تھنک وہ آپ کی اوکے آئی تھنک مجھے پیچھے سے آواز آ رہی ہے تھوڑی سی بڑی مدھم میرے کان کے اندر. اب چلیں میں تھوڑا سا اور ذکر کر دیتا ہوں. آئی تھنک اس کے اوپر میں تھوڑا سا اور ذکر کر دوں جو 20 ایئر کی میں بات کر رہا تھا, جتنی دیر میں وہ ایڈجسٹ کر لیتے. آئی تھنک اب آپ نے کال ڈراپ کی ہے. ہیلو السلام علیکم طارق صاحب, یہ جو زعفران کے بارے میں جی
وہ جو ہوم آفس کی جو گائیڈنس ہے وہ آلریڈی چل چکی ہے 27 اپریل کو 2021 کو. اس کے بارے میں آپ کو ایک سینٹینس پڑھ کے سناتا ہوں. جی جی. An applicant cannot therefore meet the definition if they have leave to enter or remain granted under another part of the immigration rules or on a discretionary basis outside the. جیسے لوگوں کو ملے نا یہ ایف پی کے 10 سال کی روٹ کے اوپر مطلب وہ نہیں کوالیفائی کرتے, اور جیسے جن کو آرٹیکل 8 کے تھرو ملا ہے وہ بھی نہیں کوالیفائی کرتے, یا اگر وہ کر سکتے ہیں یہ 2 اپلیکیشنیں تو وہ بھی نہیں کوالیفائی کرتے. کہتے پہلے یہ 2 اپلیکیشنیں کرو, اگر آپ اس میں ناکام ہوتے تو پھر زمبابوے میں آ جاؤ. اس کے بارے میں پلیز ذرا وضاحت کرو. یہ آپ کون اچھا دیکھیں مجھے نہیں پتا آپ نے یہ پالیسی کہاں سے نکالی, میں ایک جنرل بات آپ کو کر دیتا ہوں. یہ گوگل کے اوپر پوری ہوم آفس نے وہ پرنٹ کی ہوئی ہے. اس کا EU سیٹلمنٹ اسکیم پرسن ود زمبابوے رائٹ ٹو ریزائڈ ورژن 4 27 اپریل 21. اوکے تھینک یو سر آپ کی کال کا. اب آپ اگر ٹی وی پہ میرا جواب سن لیں تو آئی ول بی گریٹفل سر. تھینک یو سر. سر آپ بالکل درست بول رہے ہیں. ہوا یہ تھا سر کہ کورٹ کے اندر ریسنٹلی ایک کیس آیا ہے جون کے اندر, اگر آپ پلیز میری باقی ویڈیوز بھی دیکھ لیں, اس میں اسی بات کو جج نے اوور ٹرن کیا ہے کہ جو ہوم آفس سارے ان لوگوں کو جو 10 ایئر روٹس پیرنٹ روٹ پہ بولتا تھا کہ جی آپ زبرانو اپلائی نہیں کر سکتے بیکاز آپ کے پاس 10 ایئر روٹ والا ہیومن رائٹ کا ویزا ہے, اور جن کے پاس ہیومن رائٹ کا ویزا ہے وہ زبرانو اپلائی نہیں کر سکتے. جج نے کورٹ میں کہہ دیا کہ یہ ان لافل ہے. ہوم آفس زبرانو کیریئر کی اپلیکیشن اس بات پہ ریفیوز نہیں صرف کر سکتا کہ اس شخص کے پاس یا اپلیکنٹس کے پاس ہیومن رائٹس والا ویزا اویلیبل ہے جو ہوم آفس کی پالیسی بولتی تھی زبرانو کے اوپر. ایک جج نے اس کو ان لافل کنسیڈر کر دیا. تبھی تو سمندر لگ گیا کہ لوگ زبرانو کے اوپر اپلائی کری جا رہے ہیں, اور وہ لوگ اپلائی کر رہے ہیں جن کے پاس 10 ایئر روٹ کے ویزے لگے ہوئے ہیں, بیکاز پہلے ان کو ممانت تھی لیکن اب کورٹ کے ڈیسیجن کی وجہ سے یہ چیز کھل گئی ہے. اب ہوم آفس نے اس کو چیلنج کر دیا. تبھی جو لوگ زبرانو کی اپلیکیشن ڈالتے ہیں ان کی اپلیکیشن ہولڈ پہ جا رہی ہے, بیکاز دیکھنے میں یہ آئے گا کہ ہوم آفس کیا کرے گا. میں دیکھیں چھوٹی سی میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, بہت اچھا کرتے ہیں آپ, ریڈ کرتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن پلیز گوگل پہ رینڈم چیزوں کو ریڈ نہ کیا کریں. ہوم آفس کی ویب سائٹ اس کو ریڈ کریں, یا کوئی کمپیٹنٹ پرسن جو بلاگز کرتے ہیں یا ویڈیوز اپنی بناتے ہیں یا آرٹیکلز لکھتے ہیں, اپ ٹو ڈیٹ اس آرٹیکل کو دیکھیں. بیکاز ایک بات میں آپ کو سمجھا دوں, لا بہت زیادہ موو کرتا ہے, یقین کریں. ابھی دیکھیں نا آج پریتی پٹیل آئی ہوئی تھیں, انہوں نے کافی باتیں بولی ہیں اپنے سلیکٹ کمیٹی کے آگے جو بہت امپیکٹ کریں گی اسائلم کو ان دا فیوچر. تو بڑا ضروری ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کس چیز کو پڑھ رہے ہیں. بٹ اینی وے مجھے بتایا جاتا ہے کہ طارق ہمارے شو کا اختتام ہونے کو آیا ہے. میری طرف سے اور وینس کی طرف سے آپ ساروں کو عید مبارک. اپنا خیال رکھیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے ملاقات اگلے ہفتے ہوگی. اللہ حافظ.